बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब न्यूज़ उर्दू में खुश आमदीद। सऊदी अरब की आज की ताज़ा तरीन खबरें आपसे शेयर करते हैं। शाह सलमान के सामने गवर्नर मदीना और 5 रीजन के नायब गवर्नरों ने हलफ उठा लिया। नेशनल एड्रेस की पाबंदी न करने पर 5000 रियाल जुर्माना। कराची से मंशियात सऊदी अरब स्मगल करने की कोशिश नाकाम। सऊदी शहरी ने अपनी लख्त जिगर को जिगर का टुकड़ा अतिया करके जान बचा ली। हौसियों का सऊदी अरब से पाकिस्तान जाने वाले माल बरदार बहरी जहाज पर मिसाइल हमला। मस्जिद अल हराम में बारिश के दौरान ज़ायरीन तवाफ और इबादत में मसरूफ़ रहे। इन सब खबरों की तफसीलात में जाने से पहले अरब ममालिक की तमाम खबरों से बाखबर रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लें। चलते हैं तफसीलात की जानिब। शाह सलमान के सामने गवर्नर मदीना और 5 रीजन के नायब गवर्नरों ने हलफ उठा लिया। सऊदी अरब के शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ और वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की मौजूदगी में बुध को रियाज के कसर अरका में मदीना मुनव्वरा रीजन के गवर्नर और मुख्तलिफ रीजन के 5 नायब गवर्नरों ने हलफ उठा लिया है। सरकारी खबर रसा एजेंसी SPA के मुताबिक नए ओहदों पर तैनाती के शाही अहकामात जारी हुए थे। हलफ बरदारी की तकरीब में वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान भी मौजूद थे। गवर्नर मदीना मुनव्वरा रीजन शहजादा सलमान बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़, मक्का मुकरमा रीजन के नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन मिशल बिन अब्दुल अजीज़, अल शर्किया रीजन के नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन बंदर बिन अब्दुल अजीज़, तबूक रीजन के नायब गवर्नर शहजादा खालिद बिन सऊद बिन अब्दुल्ला बिन फैसल बिन अब्दुल अजीज़, असीर रीजन के नायब गवर्नर शहजादा खालिद बिन सत्ताम बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज़, अल जौफ रीजन के नायब गवर्नर शहजादा मतब बिन मिशल बिन बंदर बिन सऊद बिन अब्दुल अजीज़ ने अपने ओहदों का हलफ उठाया। तकरीर हलफ बरदारी में वज़ीर दाखिला शहजादा अब्दुल अजीज़ बिन सऊद बिन नाइफ बिन अब्दुल अजीज़ ने भी शिरकत की। याद रहे कि रवां बरस 12 दिसंबर को जारी होने वाले शाही फरामीन में मदीना मुनव्वरा में नए गवर्नर जबकि 5 रीजनों में नायब गवर्नरों का तकर्रुर किया गया था। शाह सलमान ने शहजादा फैसल बिन सलमान को शाही मुशीर और किंग अब्दुल अजीज़ फाउंडेशन फॉर रिसर्च एंड आर्क्यूज़ के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का चेयरमैन तैनात किया था। नेशनल एड्रेस की पाबंदी न करने पर 5000 रियाल जुर्माना। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी के तर्जुमान का कहना है कि लॉजिस्टिक सर्विसेज फराहम करने वाली कंपनियां या इनके ड्राइवर नेशनल एड्रेस की पाबंदी ना करें तो इन पर 5000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। अल-यौम अखबार के मुताबिक अथॉरिटी के तर्जुमान सालेह अल-जवीद ने सऊदी TV के प्रोग्राम में एक सवाल पर कहा कि पोस्टल सिस्टम की जानिब से लाइसेंस याफ्ता लॉजिस्टिक कंपनियों को हिदायत की गई है कि वो किसी भी तरसील के लिए नेशनल एड्रेस को इस्तेमाल करें। नेशनल एड्रेस को ना मानने या इससे तस्लीम ना करने की खिलाफ वर्जी पर 5000 रियाल जुर्माना मुकर्रर है। अगर किसी सारिफ को कंपनी की जानिब से नेशनल एड्रेस कबूल करने से इनकार किया जाए तो इस सूरत में सारिफ का हक है कि वो कंपनी या ड्राइवर के खिलाफ शिकायत दर्ज करा सकता है। इब्तदाई शिकायत कंपनी में दर्ज की जाएगी, जिस पर 7 दिन के अंदर कार्रवाई न करने पर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी में शिकायत दायर की जा सकती है। कराची से मंशियात सऊदी अरब स्मगल करने की कोशिश नाकाम। पाकिस्तानी महकमा कस्टम ने सऊदी अरब जाने वाले मुसाफिर को कराची एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिया है, जिसके कब्जे से मंशियात जब्त हुई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक पाकिस्तानी महकमा कस्टम ने कहा है कि मज़कूरा मुसाफिर 1 किलोग्राम नशावर गोलियां स्मगल करने की कोशिश कर रहा था। ज़राए ने बताया है कि पाकिस्तानी महकमा कस्टम ने मज़कूरा मुसाफिर को खुफिया मालूमात की बिना पर गिरफ्तार किया है। ज़राए ने कहा है कि कराची एयरपोर्ट के कस्टम हुकाम को सख्ती से हिदायत दी गई थी कि मशकूक मुसाफिरों के सामान की अच्छी तरह तलाशी लें। मज़कूरा मुसाफिरों ने मंशियात स्मगल करने के लिए अपने सामान में खुफिया खाने बना रखे थे। सऊदी शहरी ने अपनी लख्त जिगर को जिगर का टुकड़ा अतिया करके जान बचा ली। सऊदी शहरी ने अपनी लख्त जिगर शीर ख्वार बेटी को जिगर का टुकड़ा अतिया करके जान बचा ली। हंगामी नोयत के ऑपरेशन के लिए बच्ची और इसके वालिद को फिजाई एम्बुलेंस के जरिए दमाम मुंतकिल किया गया था। अल अरबिया नेट के मुताबिक मक्का रीजन के हेल्थ कौंसिल के तर्जुमान हातिम अल मसूदी ने बताया कि हीरा जनरल हस्पताल के एमरजेंसी वार्ड में 1.5 साला शीर ख्वार बच्ची को लाया गया, जिसकी हालत इंतहाई नाजुक थी। बच्ची का रंग जर्द पड़ चुका था, जबकि इसकी आंखों की सफ़ेदी भी जर्दी में तब्दील हो रही थी। फौरी तौर पर बच्ची के मुख्तलिफ टेस्ट किए गए। तिब्बी रिपोर्ट में यह साबित हुआ कि बच्ची का जिगर मुकम्मल तौर पर फेल हो चुका है।
بچانے کے لیے فوری طور پر پیوند کاری کا آپریشن کیا جانا ضروری ہے۔ جگر کی پیوند کاری کے لیے بچی کو دمام کے ہسپتال میں منتقل کرنا ضروری تھا، جبکہ وقت بھی تیزی سے گزر رہا تھا۔ فوری طور پر بچی اور اس کے والد کو فضائی ایمبولنس کے ذریعے دمام کے شاہ فہد اسپیشلسٹ ہسپتال میں منتقل کیا گیا، جہاں پیوند کاری کا آپریشن کامیاب رہا۔ حوثیوں کا سعودی عرب سے پاکستان جانے والے مال بردار بحری جہاز پر میزائل حملہ۔ یمن کی ایرانی حمایت یافتہ حوثی ملیشیا نے منگل کو بحیرہ احمر میں مال بردار بحری جہاز پر میزائل حملے اور اسرائیل پر ڈرون سے حملہ کرنے کی کوشش کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ برطانوی خبر رساں ادارے رویٹرز کے مطابق MSC شپنگ کمپنی کا کہنا ہے کہ حملے میں جہاز کے عملے کا کوئی رکن زخمی نہیں ہوا۔ کمپنی کا مزید کہنا ہے کہ اس کا مال بردار بحری جہاز یونائٹڈ آرٹ سعودی عرب سے پاکستان جا رہا تھا۔ جہاز کے عملے نے فوری طور پر سمندر میں قریب ہی موجود اتحادی جنگی جہاز کو واقعے کی اطلاع دی کہ وہ حملے کی زد میں ہیں اور اس سے بچنے کے لیے ضروری اقدامات کیے ہیں۔ ایک الگ بیان میں اسرائیل کا کہنا ہے کہ اس کے لڑاکا طیارے نے بحیرہ احمر کے علاقے میں دشمن کے ایک فضائی ہدف کو نشانہ بنایا ہے۔ حوثی ملیشیا کے ترجمان یحییٰ ساریہ کا ٹیلی ویژن پر نشر کیے گئے اپنے خطاب میں کہنا تھا کہ ہمارے گروپ نے بحیرہ احمر میں ایک بحری جہاز کو نشانہ بنایا ہے۔ انہوں نے جہاز کی شناخت MSC یونائٹڈ کے طور پر کی اور کہا کہ تنبیہ کے باوجود عملے کی جانب سے جواب نہیں دیا گیا، جس کے بعد حملہ کیا گیا۔ یحییٰ ساریہ نے مزید کہا کہ حوثیوں نے اسرائیل میں ایلات اور دیگر علاقوں میں فوجی آپریشن کیا ہے۔ انہوں نے ان جگہوں کو فلسطین کے مقبوضہ علاقے قرار دیا ہے۔ حوثیوں کے ترجمان یحییٰ ساریہ نے اپنے خطاب میں یہ واضح نہیں کیا کہ آیا کسی ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا۔ امریکہ کی سینٹرل کمان نے ایک بیان میں کہا ہے کہ امریکی لڑاکا طیارے اور بحری جنگی جہاز نے بحیرہ احمر میں 12 ڈرون مار گرائے، جبکہ 3 اینٹی شپ بیلسٹک میزائل اور حوثیوں کی طرف سے داغے گئے 2 کروز میزائل بھی تباہ کیے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر سینٹرل کمانڈ نے مزید لکھا کہ حوثیوں کے ان حملوں میں جہازوں کو کوئی نقصان پہنچا، نہ کسی کے زخمی ہونے کی کوئی اطلاع ہے۔ یمن کی حوثی ملیشیا جو دارالحکومت سمیت ملک کے بیشتر حصے پر قابض ہے، اکتوبر سے غزہ میں جاری لڑائی میں فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے بحیرہ احمر میں تجارتی جہازوں پر کئی حملے کر چکی ہے۔ اس حوالے سے حوثیوں کا کہنا ہے کہ جن تجارتی کمپنیوں کے یہ مال بردار جہاز ہیں، ان کے اسرائیل کے ساتھ روابط ہیں یا یہ بحری جہاز اسرائیل کے لیے سامان لے کر جاتے ہیں۔ مسجد الحرام میں بارش کے دوران زائرین طواف اور عبادت میں مصروف رہے۔ سعودی عرب میں مکہ مدینہ اور دیگر علاقوں میں بدھ کو بارش ہوئی ہے، جس سے سڑکیں زیر آب آ گئیں۔ الاخباریہ چینل کے مطابق مسجد الحرام میں عمرہ زائرین بارش کے دوران طواف اور عبادت میں مصروف رہے۔ انہوں نے دعائیں بھی کیں۔ مسجد الحرام اور مسجد نبی میں بارش کے مناظر کی ویڈیوز اور تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کی جاتی رہیں۔ واضح ہے حرمین شریفین انتظامیہ نے مسجد الحرام کی خدمت پر مامور متعدد سرکاری اداروں کے تعاون سے مسجد الحرام میں بارش کے مسائل سے نمٹنے کے لیے ہنگامی اسکیموں پر عمل درآمد شروع کر رکھا ہے۔ حرمین شریفین انتظامیہ کی کوشش ہے کہ عبادت کے دوران زائرین کی سلامتی کو یقینی بنایا جائے۔ بارش کے دوران مطاف، نماز کے مقامات، داخلی راستوں پر فوری طور پر پانی کی نکاسی اور فرش خشک کیے جانے کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔